अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सईदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आपने कभी ऐसी औरत को देखा है जो बज़ाहिर बहुत खामोश, संजीदा और अपनी दुनिया में गुम रहने वाली नज़र आती है, मगर जब वो मोहब्बत में पड़ती है तो अपनी पूरी दुनिया किसी एक शख्स के नाम पर लुटा देती है। अगर आप ऐसी औरत को जानते हैं तो यकीनन उसका ताल्लुक वर्गो यानी बुर्ज सुंबला से होगा। वर्गो औरत मोहब्बत में आम औरतों जैसी नहीं होती, बल्कि इसकी मोहब्बत एक खामोश दरिया की तरह होती है जो बाहर से पुरसकून मगर अंदर से बेहद गहरी और ताकतवर होती है। इसकी मोहब्बत में शोर नहीं, दिखावा नहीं, बल्कि एक सच्ची लगन, एक खामोश वफादारी और एक मुस्तकिल मिजाजी होती है जो वक्त के साथ और मजबूत हो जाती है। वर्गो औरत मोहब्बत को खेल या वक्ती जज्बात नहीं समझती, बल्कि इसे एक जिम्मेदारी और मुकद्दस रिश्ता तस्वुर करती है, और यही वजह है कि वो किसी से भी आसानी से मोहब्बत का इजहार नहीं करती। वो पहले सामने वाले शख्स को गौर से परखती है, उसकी आदत, उसके रवैये और उसकी नीयत को समझने की कोशिश करती है, और अगर उसे महसूस हो जाए कि सामने वाला शख्स सच्चा और मुखलिस है, तब ही वो अपने दिल के दरवाजे आहिस्ता आहिस्ता खोलती है। इसीलिए वर्गो औरत की मोहब्बत देर से शुरू होती है, मगर जब शुरू हो जाए तो बहुत मजबूत होती है। और आज की इस वीडियो में हम वर्गो औरत की मोहब्बत के इन्हीं राजों को जानेंगे जो अक्सर लोगों की नज़रों से ओझल हो जाते हैं। हम जानेंगे कि वो मोहब्बत में कैसी होती है, कैसे इजहार करती है और कौन सी बातें हैं जो उसके दिल को हमेशा के लिए किसी के नाम कर देते हैं। वीडियो में एंड तक हमारे साथ रहिए, क्योंकि हर हिस्से में हम एक नए राज से पर्दा उठाने वाले हैं। वर्गो औरत मोहब्बत में जल्दबाजी नहीं करती, बल्कि उसका दिल जीतना एक सब्र आजमा मरहला होता है। वो उन औरतों में से नहीं जो पहली मुलाकात या चंद खूबसूरत बातों से मुतासिर होकर फ़ौरन किसी पर एतमाद कर ले। इनकी फितरत में एहतियात और बारीक बीनी शामिल होती है, और यही खूबी उन्हें मोहब्बत के मामले में भी बहुत मोहतात बनाती है। जब कोई मर्द उनकी ज़िंदगी में दाखिल होता है तो वर्गो औरत उसे फौरी तौर पर कबूल नहीं करती, बल्कि उसे वक्त देती है, ऑब्ज़र्व करती है और उसकी शख्सियत के हर पहलू को समझने की कोशिश करती है। वो छोटी छोटी बातों को भी नोट करती है, जैसे सामने वाला शख्स दूसरों के साथ कैसे बर्ताव करता है, क्या वो वादे पूरे करता है, क्या उसके अल्फाज और अमल में हम आहंगी है। वर्गो औरत के लिए मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, बल्कि एतमाद का नाम है। अगर इसे ज़रा सा भी महसूस हो जाए कि सामने वाला शख्स किसी भी मामले में गैर संजीदा है या उसके जज्बात के साथ खेल रहा है, तो फ़ौरन अपने दिल को पीछे खींच लेती है। लेकिन अगर कोई शख्स सब्र के साथ इसका एतमाद जीत ले, इसके असूलों की इज्जत करे और इसकी शख्सियत को समझने की कोशिश करे, तो वर्गो वुमेन उसके लिए अपने दिल के दरवाजे खोल देती है। इस वक्त उसकी मोहब्बत एक मजबूत बुनियाद पर कायम होती है, जिसमें वक्ती जज्बात नहीं, बल्कि एक पायदार रिश्ता बनाने की ख्वाहिश शामिल होती है। यही वजह है कि वर्गो औरत की मोहब्बत अक्सर देर पा और मजबूत साबित होती है। वर्गो औरत मोहब्बत का इजहार अल्फाज से कम और अपने अमल से ज़्यादा करती है। वो उन लोगों से नहीं जो हर वक्त मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ जैसे जुमले दोहराती रहती हैं, बल्कि वो अपनी मोहब्बत को छोटे छोटे कामों के ज़रिए ज़ाहिर करती है। अगर वो किसी से मोहब्बत करती है तो उसकी ज़रूरियात का ख्याल रखना, उसके मसाइल को हल करने की कोशिश करना और इसकी ज़िंदगी को आसान बनाने की कोशिश करना इसकी मोहब्बत का असल इजहार होता है। वर्गो वुमेन अपने महबूब की पसंद नापसंद को याद रखती है, उसकी सेहत, उसके काम और उसकी रोज़मर्रा ज़िंदगी के मामलात में दिलचस्पी लेती है। और अगर इसका महबूब किसी मुश्किल में हो तो वर्गो वुमेन सबसे पहले उसके साथ खड़ी नज़र आती है। इसकी मोहब्बत में एक प्रैक्टिकल अंदाज होता है जो जज्बाती होने के साथ साथ हकीकत पसंद होता है। यही वजह है कि इसकी मोहब्बत वक्ती जज्बात की बजाय एक मजबूत सहारा बन जाती है। वर्गो वुमेन की मोहब्बत की एक ख़ास बात व्यूअर्स ये भी है कि वो अपने महबूब को बेहतर बनाने की कोशिश करती है। वो उसकी कमज़ोरियों को नज़रअंदाज नहीं करती, बल्कि उसे मशवरा देती है, उसकी इस्लाह करने की कोशिश करती है और उसे एक बेहतर इंसान बनाने में मदद देती है। बाज़ औक़ात लोग इसकी इस आदत को तनकीद समझ लेते हैं, मगर हकीकत में ये इसकी मोहब्बत का एक अंदाज़ होता है, क्योंकि वो चाहती है कि उसका महबूब ज़िंदगी में कामयाब और मजबूत बने। वर्गो वुमेन की मोहब्बत की सबसे बड़ी खूबी उसकी बेमिसाल वफादारी और मुस्तकिल मिजाजी है। जब वो किसी को दिल से कबूल कर लेती है तो फिर उसके साथ खड़े रहना अपनी जिम्मेदारी समझती है। वो उन औरतों में से नहीं जो वक्ती जज्बात में बहकर रिश्ते तो बना लेती हैं और फिर किसी मामूली बात पर उन्हें तोड़ देती हैं। वर्गो वुमेन के नज़दीक
محبت ایک سنجیدہ عہد کی طرح ہوتی ہے جسے نبھانے کے لیے وہ ہر ممکن کوشش کرتی ہے، اور اگر اس کا محبوب مشکل وقت سے گزر رہا ہو، مالی پریشانی ہو یا ذہنی دباؤ کا شکار ہو تو ورگو وومن سب سے پہلے اس کا سہارا بنتی ہے، تو اسے حوصلہ دیتی ہے اور اس کے مسائل کو سمجھنے کی کوشش کرتی ہے تاکہ اسے کبھی بھی تنہائی محسوس نہ ہو۔ ورگو وومن کی وفاداری کی ایک خاص بات ویورز یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ رشتوں کو مضبوط بنانے کے لیے مسلسل محنت کرتی ہے۔ وہ صرف محبت کا دعویٰ نہیں کرتی بلکہ عملی طور پر اس رشتے کو بہتر بنانے کے لیے قدم اٹھاتی ہے اور اپنے محبوب کی عادات کو سمجھتی ہے، اس کی کمزوریوں کو برداشت کرتی ہے، اس کے ساتھ مل کر زندگی کو آسان بنانے کی کوشش کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ورگو وومن کے ساتھ تعلق رکھنے والا شخص اکثر خود کو مضبوط اور مطمئن محسوس کرتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں ویورز، ورگو وومن کی وفاداری کو اگر ایک نظر انداز کیا جائے یا اس کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی جائے تو پھر وہ بہت گہرا دکھ محسوس کرتی ہے۔ وہ بظاہر خاموش رہتی ہے مگر اندر سے ٹوٹ جاتی ہے۔ اس کے لیے اعتماد ایک ایسا ستون ہے جس پر اس کی محبت کھڑی ہوتی ہے، اور اگر یہ ستون ہل جائے تو اس کے دل میں پہلے جیسی محبت دوبارہ پیدا کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہر انسان کی طرح ویورز، ورگو وومن کی محبت میں بھی کچھ کمزوریاں پائی جاتی ہیں، اور یہی کمزوریاں بعض اوقات اس کے رشتے میں مشکلات پیدا کرتی ہیں۔ اس کی سب سے بڑی کمزوری اس کی حد سے زیادہ پرفیکشن پسند طبیعت ہوتی ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ ہر چیز بہترین انداز میں ہو، چاہے وہ اس کا گھر ہو، اس کا ریلیشن شپ ہو یا اس کے محبوب کا رویہ۔ یہی وجہ ہے کہ وہ چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو بھی نظر انداز نہیں کر پاتی اور کبھی کبھار معمولی باتوں پر بھی تنقید کرنے لگتی ہے۔ ورگو وومن کا مقصد کسی کو نیچے دکھانا نہیں ہوتا بلکہ وہ چاہتی ہے کہ سب کچھ بہتر ہو جائے، مگر اس کی بار بار کی نصیحتیں اور تنقید بعض اوقات اس کے محبوب کو پریشان یا دل برداشتہ کر دیتی ہیں۔ ورگو وومن کو ویورز یہ احساس ہی نہیں ہوتا کہ ہر شخص اس کی طرح مکمل نہیں ہو سکتا، اور بعض اوقات تھوڑی سی نرمی اور برداشت بھی ضروری ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر ورگو عورت اپنی اس عادت کو قابو میں نہ رکھے تو اس کا رشتہ غیر ضروری تناؤ کا شکار ہو جاتا ہے۔ ایک اور کمزوری اس کی حد سے زیادہ سوچنے کی عادت ہے۔ ورگو وومن کسی بھی بات کو دل پر لے کر بار بار اس کے بارے میں سوچتی ہے۔ اگر اس کا محبوب کسی دن کم توجہ دے یا معمول سے مختلف رویہ اختیار کرے تو وہ فوراً سوچنے لگتی ہے کہ شاید کچھ غلط ہو گیا ہے، اور اس کا یہی اوور تھنکنگ بعض اوقات اس کے دل میں غیر ضروری خدشات پیدا کر دیتا ہے جو رشتوں میں فاصلے پیدا کر سکتا ہے۔ ورگو وومن بظاہر جتنی مضبوط اور عملی نظر آتی ہے ویورز، اندر سے اتنی ہی حساس بھی ہوتی ہے۔ وہ اپنے جذبات کو ہر کسی کے سامنے ظاہر نہیں کرتی، مگر اس کے دل میں جذبات کی گہرائی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جب وہ کسی سے محبت کرتی ہے تو اسے مکمل طور پر اپنا سمجھنے لگتی ہے، اور یہی احساس بعض اوقات اس کے اندر حسد یا شک کو بھی جنم دیتا ہے۔ ورگو عورت کا حسد عام طور پر شور شرابے یا جھگڑے کی صورت میں ظاہر نہیں ہوتا بلکہ وہ خاموشی اختیار کر لیتی ہے۔ اگر اسے محسوس ہو کہ اس کے محبوب کی توجہ کسی اور طرف جا رہی ہے تو وہ اندر ہی اندر بے چین ہو جاتی ہے۔ الزام نہیں لگاتی بلکہ خود ہی حالات کا جائزہ لیتی ہے، لیکن اگر اسے یقین ہو جائے کہ اس کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی جا رہی ہے تو وہ سخت رویہ بھی اختیار کر سکتی ہے۔ اس کی حساسیت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ وہ اپنے محبوب کی ہر بات کو دل سے محسوس کرتی ہے۔ اگر اسے محبت اور توجہ ملے تو وہ پہلے سے زیادہ مخلص اور خوش مزاج ہو جاتی ہے، مگر اگر اسے نظر انداز کیا جائے تو اس کے جذبات کو اہمیت نہ دی جائے تو پھر یہ عورت خود بخود پیچھے کھینچنے لگتی ہے۔ ورگو عورت کی یہی خاموشی بعض اوقات اس کے رشتے کے لیے خطرناک ثابت ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اپنے دکھ کو بیان کرنے کی بجائے دل میں چھپائے رکھتی ہے، اور یہی چھپی ہوئی تکلیف وقت کے ساتھ ساتھ فاصلے پیدا کر دیتی ہے۔ ویورز، ورگو وومن محبت میں ایک ایسا راز ہوتی ہے جسے سمجھنے کے لیے صرف الفاظ نہیں بلکہ صبر، خلوص اور سچی نیت کی ضرورت ہوتی ہے۔ بظاہر ایک سادہ اور خاموش شخصیت کی مالک نظر آتی ہے، مگر اس کے دل کے اندر محبت کا ایک ایسا سمندر چھپا ہوتا ہے جس کی گہرائی کا اندازہ لگانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ اگر کوئی شخص اس کے دل تک پہنچ جائے، اس کا اعتماد جیت لے اور اس کے جذبات کی قدر کرنا سیکھ لے تو ورگو وومن اپنی پوری زندگی اس شخص کے حوالے کر دیتی ہے۔ وہ اپنے محبوب کے لیے صرف ایک ساتھی نہیں بنتی بلکہ ایک بہترین دوست، ایک سچی رہنما اور ایک مضبوط سہارا ثابت ہوتی ہے۔ اس کی محبت میں دکھاوا نہیں ہوتا بلکہ ایک خاموش وفاداری اور مسلسل خیال رکھنے کا جذبہ ہوتا ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ مزید مضبوط ہو جاتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں ویورز، ورگو وومن کی محبت کو حاصل کرنا آسان نہیں ہوتا، اور اسے برقرار رکھنا اس سے بھی زیادہ بڑی ذمہ داری کا کام ہے۔ اگر اس کے جذبات کی قدر کی جائے، اس کے اعتماد کو محفوظ رکھا جائے اور اسے وہ عزت دی جائے جس کی وہ مستحق
मुस्तहिक है तो वो मोहब्बत में वो सब कुछ कर सकती है जिसका हर इंसान ख्वाब देखता है। उसकी मोहब्बत ज़िंदगी को मुनज़्ज़म, खूबसूरत और पुरसकून बना सकती है, मगर इसके एतमाद को तोड़ा जाए तो वो आहिस्ता आहिस्ता अपने दिल के दरवाजे बंद कर लेती है और फिर वर्गो वुमेन तक दोबारा पहुंचना बहुत मुश्किल हो जाता है। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई वर्गो वुमेन मौजूद है या आप खुद वर्गो ज़ोडिएक साइन से ताल्लुक़ रखते हैं तो ये वीडियो यकीनन आपके लिए कई राज़ों को वाज़ेह कर चुकी होगी। और अगर आप जानना चाहते हैं कि हम दीगर ज़ोडिएक साइन की वुमेन्स या मेंस के हवाले से मज़ीद वीडियोस लेकर आएँ तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। कमेंट में अपना और अपने ज़ोडिएक साइन का नेम ज़रूर लिखिए। सम अप करते हैं इस बात के साथ कि सदका रद्द वला है, दुरूद पाक में हमारे तमाम मसाइल का हल। कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियाँ अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।